अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का दृश्य, आइए मिलके हमेशा की तरह अपने करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ें। अपने इस दिन की इब्तिदा दुरूद व सलाम के साथ करें और सारा दिन इस दिन की बरकतें हासिल करने की कोशिश करें। खुद पढ़िए, अपने अजीज़ व अकरबा को पढ़ाइए, अपने दोस्त अहबाब को इस मिशन पे लगाइए। आइए मिलके पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ले वसल्लम वबारिक अला सैयदिना मुहम्मदिन सलातन ततजद्ददु अल्फाजुहा वला तहसरुहा العبارات صلاة تتنزه معانيها ولا تدركها الإشارات لا يحيط بها عد ولا حد في جميع الآنات وسلم عليه سلاما مثل ذلك يا رب الكائنات صلاةً تتلى في كتاب الحسن المستور من شمائل سيد السادات إذ هو الأصل في الجمال والسر في إيجاد كل المبدعات الممدوح في عظيم آيات فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه واختم لنا بالحسنى عند الممات واسقنا من حوضه واربنا من كوثره وأسكننا معه في فراديس